Audio Jungle. नाजरीन, इस नशस्त में आपका खैर मकदम है। मैं हूं केएमएन चैनल से साबिर अयूब। आज जम्मू कश्मीर यूटी के तामीर तरक्की के हवाले से हम एक बड़ा मुद्दा आपके सामने ला रहे हैं। वो है यहाँ की सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो 2010 में यहाँ कायम की गई थी। उस वक्त की रियासती सरकार ने जम्मू और कश्मीर के लिए 2 यूनिवर्सिटियाँ कायम करने की मंजूरी दी थी, जिसके लिए यहाँ काम 2010 में शुरू किया गया था। लेकिन काम शुरू होने के बाद ही ये काम अधूरा छोड़ दिया गया, क्योंकि बार बार इस पर सियासत हावी हो गई। उमर अब्दुल्ला की सरकार ने जहां 2010 में इस यूनिवर्सिटी को यहां कायम करने की मंजूरी दी थी, तो उसके बाद जहां जितनी भी सरकारें आई उन्होंने इसमें सुस्त रफ्तारी और लाइतुल्लाह से काम लिया। मैं आपको बता दूं, ये वो ज़मीन का टुकड़ा है जो शायद किसी जगह पूरे जम्मू कश्मीर में दस्तयाब नहीं हो सकता है। मेरा गर्ज ये है कि ये 4500 कनाल पर मुश्तमिल एक बड़ा ज़मीन का टुकड़ा है, जिस पर एक आलिशान यूनिवर्सिटी कायम की जा सकती थी। उस वक्त के रियासती सरकार ने यहाँ के कुछ लोगों को जिनसे ज़मीन ली थी, उन्हें ये वादा दिया था कि आपको नौकरियाँ दी जाएगी, लेकिन उसके बरक्स उन्हें नौकरियाँ नहीं दी गई। और बार बार मुदाखलत के बाद, बार बार उनके अप्रोच के बाद उन्हें आज तक कोई भी उनका बच्चा एकोमोडेट नहीं हुआ। मेरा नाम फयाज़ अहमद गनाई है, मैं कुरहामा में रहता हूँ। हमने यूनिवर्सिटी के लिए जो ज़मीन थी वो हमने पहले ही ज़मीन वो छोड़ दी थी, जिससे हमारा सारा कुछ रोज़ी रोटी चल रहा था। उसके बदौलत उन्होंने उस टाइम हमारे सीएम थे उमर अब्दुल्ला साहब, उसने उस टाइम इधर हमें ये आश्वासन भी दिया था कि हम एक ही घर में एक नौकरी लगाएंगे। तो उस टाइम से फिर काम स्टार्ट हुआ, कुछ महीनों के बाद ही काम रुक गया। वो पता नहीं किस वजह से काम रुक गया, ना काम शुरू हुआ ना नौकरी लग गई। हमारी जो ज़मीन सारी थी वो हमने सारी ज़मीन इसके लिए वक़्फ़ की थी। अब मेहरबानी करके ये हमारी गुजारिश है कि मेहरबानी करके इस पे काम जल्द से जल्द शुरू किया जाए, और उसके साथ साथ ही हमारा जो वादा था नौकरी का वो भी मेहरबानी करके पूरा किया जाए। लेकिन जब इस नुमाइंदे ने उनसे बात की तो उन्होंने कहा, हमें यूनिवर्सिटी के तामीर करने में कोई परेशानी नहीं है, हम चाहते हैं कि यूनिवर्सिटी कायम हो, और यूनिवर्सिटी के कायम होने के बाद उनके बच्चों को यहाँ रोजगार दिया जाए। चेयरमैन कमेटी हूँ बस जमीन दितमुत 2010 मज दितमुत वुनिस तम मतलब यमो कर बंद, क्या पता क्या मकसद वन जमींदार अत लग तो यह करो मतलब शद मद सान चल तो मगर वाद दितमुत सह वाद करो बराबर। तम सात वाद दितमुत नौकरी हसा दिमो हर अकिस गरस, तिमन दिता नौकरी, बेम नबरम बच्चे लग बोजान मुलाजिम लग तिम तथ तो तथ तो हिसाब यमो जमींदारी लगम कि यमो और योर अनमत सत गई नाइंसाफी, तीचा नाइंसाफी गई बेचिन लायक रूद 4,000 कनाल दितमत जरगुन पे परेपुर क्रहम बारोसा बाकियों इलाकों अत मज कर्म मेहनत, मगर सोन मुतालबह यो वाद दितमुत सह वाद करो बराबर खुदाई सद मतलब रजा खतर। बहुत करान गांदरबल कन साफियन वनकस साफियत तुमो कह तुजम LG सबस तक समझमत ओतर LG सबस वन तो मेहरबानी तो मेहरबानी कर अत मज मुदाखलत कर। लेकिन आज तक ये समझ में नहीं आ रहा कि इस ज़मीन के टुकड़े पर काम शुरू नहीं किया गया। हालांकि अगर मैं आपको बता दूं, मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखा दे कि कुछ स्ट्रक्चर जो है ये फैब्रिकेटेड बने हुए हैं,
लेकिन ज़मीन का इतना बड़ा टुकड़ा जो तुलमुला से लेकर वाकुरा, जरीगुंड, कुरहामा और बारूसा तक फैला हुआ है, इतने बड़े टुकड़े में एक आलिशान यूनिवर्सिटी कायम की जा सकती थी। लेकिन सितम ज़रीफ़ी है कि ये बार बार, जैसे मैंने पहले ही कह दिया, कि ये सियासत की शिकार हो गई है। अब यूनिवर्सिटी जो श्रीनगर में काम कर रही थी चंद सालों से, यहाँ के कुछ सिविल सोसाइटी ग्रुप्स ने, यहाँ के कुछ फोरमों ने, जिनमें डेवलपमेंट फोरम है, सिविल सोसाइटी है और कुछ ग्रुप्स हैं, इन्होंने बड़ा एहतजाज करके 2019 में यूनिवर्सिटी को नवगाम से शिफ्ट करके गांदरबल मुंतकिल किया, जहाँ इस वक्त ये मुख्तलिफ इलाकों में काम कर रही है और मुख्तलिफ इलाकों में इसके क्लासेस जारी है। लेकिन अभी इस ज़मीन की तरफ, इसके कंस्ट्रक्शन की तरफ कोई तवज्जो नहीं दिया जा रहा है। अब चूँकि नई यूनियन टेरिटरी है, इसमें जो लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा साहब हैं, उनसे यहाँ के कई ग्रुप मुलाकी हुए और इन्हें इस बारे में पूरी जानकारी दी गई, जहाँ उन्होंने ये आश्वासन दिया था कि इस पर अनकरीब काम शुरू किया जाएगा। जो हमारी ज़मीन चली गई है, 4000 कनाल के करीब हमारी लैंड हमसे ली गई थी, ये कमिटमेंट पे कि हमें नौकरी दी जाएगी, हमें कंपनसेट किया जाएगा। और अनफॉर्चुनेटली जब हम ग्राउंड रियलिटी की बात करते हैं तो हमें ऐसा कुछ देखने को मिलता ही नहीं है। आज की डेट में भी ये हमारा एक वाहिद ज़रिया था जिससे हम अपनी रोज़ी रोटी कमा लेते थे, लेकिन अब हमारे पास कुछ बचता ही नहीं है। अभी हम रिसेंटली हमारे LG साहब हमारे गांदरबल आए थे, तो उनसे भी हमने बात की थी इस सिलसिले में, तो उन्होंने हमें आश्वासन दिया था कि इस चीज़ का जल्द से जल्द हल होगा। लेकिन बदकिस्मती के सबब अभी तक कोई भी इस पर ऐसा कोई अमल हुआ ही नहीं है। तो मैं अब आपसे KMN का बड़ा शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने क्या करा, जिन्होंने इस चीज़ को हमारी LG एडमिनिस्ट्रेशन के सामने लाने के पूरा वादा कर। है, मैं कुरहामा का बाशिंदा हूँ। हमने 2010 में ये ज़मीन गवर्नमेंट को दी थी इस वजह से कि यहाँ पे यूनिवर्सिटी बननी चाहिए थी, लेकिन बदकिस्मती ना काम शुरू हो गया और ना ही और हमारा जो कुछ मुतालबा था वो नौकरी का था, ना नौकरी मिली ना यहाँ पे काम शुरू हो गया। पिछली बार हमने LG से अपॉइंटमेंट की दरख्वास्त की थी, हमने उसको फैक्स भी किया था, लेकिन बदकिस्मती से हमने उसको मेल भी किया था, लेकिन बदकिस्मती से ना उसका रिप्लाई अभी तक नहीं मिला है। हम ये आपकी वजह से इल्तिजा करते हैं LG को कि हमें अपॉइंटमेंट मिलनी चाहिए ताकि हम उसके साथ ये मुताबिक रखें। नाज़रीन, मेरे पीछे जो स्ट्रक्चर्स कायम किए गए हैं, ये उसी डिजिग्नेटेड लैंड पर कायम किए गए हैं जिससे 2010 में यहाँ यूनिवर्सिटी बनाने की मंजूरी दी गई थी। ये हाल ही में यहाँ ये स्ट्रक्चर्स कायम किए गए हैं क्योंकि यहाँ के लोगों के इसरार के बाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी नवगाम श्रीनगर से मुंतकिल होके यहाँ लानी पड़ी। इस वक्त इन स्ट्रक्चर्स में भी क्लास जारी है। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है, ये जो 2-4 स्ट्रक्चर्स बने हैं, इनमें बाज़ाब्ता क्लासेस चल रहे हैं। यहाँ ही नहीं, फिजिकल कॉलेज में, नुन्नर में और दीगर गांदरबल के इस ज़िले के मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त काम, दूसरे इलाकों में ये इस वक्त क्लासेस जारी है। ये जो बहुत सारी ज़मीन जो आप इस वक्त देख रहे होंगे कि ये जो हमने दी है गवर्नमेंट को, हमने ये एक्सेप्ट गवर्नमेंट ने ये की है, मगर बदकिस्मती से इसको चालू यानी इस्तेमाल में नहीं लाया जा रहा है। पता नहीं ऐसा वजह क्या है कि इस्तेमाल में क्यों लाया नहीं जा रहा है। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सेंट्रल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर मेराजुद्दीन साहब, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। इनसे हम पूछना चाहेंगे कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी की प्रोग्रेस जो 2010 में यहाँ गांदरबल में जिसका क़याम अमल में लाया गया, तब से इसकी क्या प्रोग्रेस है। जनाब साबिर अयूब साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो यूनिवर्सिटी जो वजूद में आई 2010 में, जैसे आपने सही फरमाया,
इसका सफ़र बहुत चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, और 2010 से लेकर आज 2020 यानी कि जो 10-11 साल हो गए, खुदा का फजल है कि यूनिवर्सिटी ने बहुत तरक्की की है। आपका दूसरा सवाल मुझे लग रहा है ये हो सकता है कि यहाँ अभी बिल्डिंगें जो बननी चाहिए थी वो नहीं बनी, या जो यहाँ पर ऑडिटोरियम वगैरह बनना चाहिए था वो नहीं बना। लेकिन साबिर साहब, जहाँ तक यूनिवर्सिटी की तरक्की का तराजू है वो मोटर और ब्रिक से नहीं देखा जाता है, वो ये देखा जाता है कि इसने एकेडमिक वर्ल्ड में कहाँ तक कितना गेन किया है। मैं आपको ये वसूख से अर्ज़ करना चाहूँगा कि 2009 में जो यूनिवर्सिटी एक्ट पार्लियामेंट ने पास किया, जिसके माध्यम से कोई 14 यूनिवर्सिटीज़ पूरे हिंदुस्तान में वजूद आई, उसमें ये भी एक हैं। आपको ये मालूम है कि हमें यहाँ कश्मीर में कितने मुश्किलातों का सामना करना पड़ा, 2014 के सैलाब से लेकर आगे कितने मुश्किलातों का सामना करना पड़ा। लेकिन खुदा का फजल है, जैसे मैंने अर्ज़ किया, मैं वसूख से ये कहूँगा कि हम इस वक्त एकेडमिकली 14 यूनिवर्सिटीज़ में नंबर 1 हैं। नंबर 1 किस लिहाज से? एक तो जो हमारा टीचिंग लर्निंग का क्वालिटी स्टैंडर्ड हैं वो ठीक हैं, जो हमारा नंबर ऑफ़ द स्टूडेंट्स हैं, एनरोलमेंट मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ में, वो भी दूसरे यूनिवर्सिटीज़ से ज़्यादा हैं, जो हमारी फैकल्टी ऑन रेगुलर बेसिस अपॉइंट हुई हैं, जिसमें प्रोफेसर साहिबान भी हैं, एसोसिएट भी हैं, असिस्टेंट भी हैं, उनका नंबर भी अच्छा खासा है। चौथी बात, जो हमने यहाँ रिसर्च, हमारा डायरेक्टरेट ऑफ रिसर्च हैं, उन्होंने भी अच्छा खासा काम किया है जहाँ तक रिसर्च कंपोनेंट हैं यूनिवर्सिटीज़ का। इसी तरह जो हमारे बच्चे जिन्होंने मुख्तलिफ़ स्पोर्ट्स में, मुख्तलिफ़ कल्चरल इवेंट्स में, हालांकि मेरे पास कोई स्पोर्ट्स फील्ड नहीं है, उन्होंने थ्रू आउट इंडिया उसमें पार्टिसिपेट किया, उन्होंने भी हमारा फ्लैग बहुत ऊंचा रखा। यहाँ काम शुरू किया, पता ये चला कि ये हमने मास्टर प्लान बनाया, वो मास्टर प्लान भी आप देख सकते हैं वहाँ पर, ये है उसका फ़ोटोग्राफ लगा है। तो मास्टर प्लान बनाया, इसको कुकरेजा कंपनी एक है, बहुत फेमस इंटरनेशनल कंपनी है, उनने ये बनाया, वो आगे वो बना के दे गए हमें। और जो ही हमने इसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की, सबसे पहले कंपाउंड वाल में, उसमें हम फेल हो गए। फेल इसलिए हो गए तो पहले वो 9 करोड़ का प्रोजेक्ट था, और जब CPWD ने थोड़ा सा बनाया, 10% वाल बनाई, तो वो रिवाइज्ड बजट लेके आए 26 करोड़। पता ये चला कि जो दीवार उन्हें बनाई तो वो गिर गई या उसमें क्रैक्स हुए, कि इसमें पाइलिंग की ज़रूरत है। पाइलिंग बहुत नीचे जाना पड़ता है, कोई 40 मीटर्स, कहीं 20 मीटर, कहीं 11 मीटर, कहीं 30 मीटर। अच्छा, उसका जब ये असेसमेंट हुआ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक टीम यहाँ भेजी, तो उसमें जनाब ये अंदाज़ा हुआ, एस्टिमेट हुआ कि इसका जो फाउंडेशन कास्ट बनता है 40 to 45%। और प्लस एक्सपर्ट्स ने ये बताया, हमें ये एडवाइस किया, पाइल्स के बावजूद भी, क्योंकि हमारा सिस्मिक जोन है, कोई गारंटी नहीं है कि कोई बिल्डिंग वहाँ सेफ़ होगी, क्योंकि ये मार्सी लैंड है और नीचे इसके सिंध के बेड्स भी हैं, मतलब सैंड भी नीचे हैं, बॉर्डर भी नीचे है, बहुत नीचे जाकर। और उन्हें कहा कि मतलब वर्टिकल बिल्डिंग्स यहाँ बनना नामुमकिन नहीं है, लेकिन बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल इन द सेंस है, एक तो ह्यूज कास्ट हो जाए 40, जैसे मैंने अर्ज़ किया 40 to 45%, जो कि जब मिनिस्ट्री को हमने लिखा कि भाई हमें एज अ स्पेशल डिस्पेंसेशन दिया जाए, लेकिन मैं आपको ये वसूख से कहूँगा, मिनिस्ट्री ऑफ हायर एजुकेशन देवर बहुत फेवरेबल थे, उन्होंने हमें कुछ पैसे भी अलाट किए थे, सैंक्शन किए थे। लेकिन जब उनको ये पता चला कि 40 to 45% फाउंडेशन कास्ट है और वर्टिकल बिल्डिंग इस पॉसिबल नहीं है, तो उन्होंने हमारा काम रोक लिया। उन्होंने फिर एक और कमेटी भेजी, और फिर ये फ़ैसला हुआ कि उन्होंने स्टेट से रिक्वेस्ट की, ऑनरेबल मिनिस्टर जो फार्मर थे जावेदकर साहब, उनने चिट्ठी एक लिखी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर को कि यहाँ पर गांदरबल में ही कहीं अल्टरनेटिव लैंड दिया जाए जो लोड बेयरिंग कैपेसिटी वाला हो।
تو نتیجہ یہ ہوا کہ چونکہ جیسے آپ نے صحیح فرمایا یہی جواب اسٹیٹ نے ان کو دیا کہ ہم کہیں پر اتنا لینڈ اس کوانٹٹی میں نہیں دے سکتے ہیں. نتیجہ ہوا کہ ہمارا کام جو ہے سفر ہوا. ایون اتنا ٹریول کر کے باوجود بھی ہمیں یہ آج احساس ہے کہ جب تک ہمیں اس کا فاؤنڈیشن کاسٹ کا پیسہ نہیں ملے گا، مطلب 40% یا 42%، وہاں ورٹیکل بلڈنگز کا بننا مشکل ہے. مجھے کبھی یہ احساس ہوتا ہے جب میں دوسری یونیورسٹیز کو دیکھتا ہوں اور اپنی یونیورسٹی کو دیکھتا ہوں. میں نے آپ سے پہلے یہ عرض کیا کہ ہمارا فلیگ بہت اونچا ہے جہاں تک ایکیڈمکس کا تعلق ہے، اور میں پھر یہ ریپیٹ کرنا چاہوں گا، ایکیڈمکس کے مادھیم سے ہم نمبر 1 ہیں یا نمبر 2 ہیں، جو 14 یونیورسٹیز ہم سے بنی ہیں. لیکن یہاں پر جہاں فزیکل انفراسٹرکچر کا تعلق ہے تو یہاں پر ہم کچھ پیش رفت نہیں کر پائے. پیش رفت اس لیے نہیں کر پائے، اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ کوالٹی لینڈ بہت لو لوڈ بیئرنگ کیپیسٹی ہے، اور وہاں جناب محترم اس وقت بھی 360 لائیو سپرنگس ہیں. اور تیسرا فیکٹر جو سب سے بڑا اہم فیکٹر ہے، جب بھی ہم نے ایکسپورٹس کو بلایا، ان کو وہاں بھیجا، تو ان کا جو ہمارے ولیجرز ہیں، ہمارے پڑوسی ہیں، تو ان کا بیہیویئر ان کے ساتھ ٹھیک نہیں رہا. انہوں نے بھی تو کہیں کہیں کسی کی پٹائی بھی ہوئی. نتیجہ ہوا کہ وہ کام رک گیا. اس حوالے سے ایک اور سوال ہے کہ جو اس وقت کی سرکار تھی، عمر عبداللہ کی سرکار جو تھی 2010 میں، انہوں نے وہاں کے جو لوکلز تھے جن کی زمین چلی گئی ہے ان سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کو روزگار دے دیں گے، لیکن وہ ایشو بار بار اس پر حاوی ہوتا رہا کہ ان کو روزگار نہیں ملا، ان کو ایڈجسٹ نہیں کیا گیا، اور بار بار ان کی مداخلت بھی ہوئی. اس حوالے سے آپ کا کیا کیا؟ صابر صاحب، یہ بھی آپ کے مطلب صحیح کوشچن، آپ نے ریلیونٹ کوشچن کیا. چونکہ میں نے عرض کیا آپ سے، میں آلموسٹ اس یونیورسٹی سے جڑا ہوں 2012 سے، اور ہمارے جو پہلے وائس چانسلر تھے پروفیسر واحد صاحب، ان سے بھی اس وقت بھی میرا انٹریکشن رہتا تھا. ایز سچ یونیورسٹی نے کوئی وعدہ نہیں کیا ہے کہ ہم آپ کو نوکریاں دیں گے یا کسی کو نوکری دیں گے، کیونکہ یونیورسٹی از ناٹ اے امپلائمنٹ ایکسچینج. یونیورسٹی کا کام ہے تدریسی، مطلب ایکیڈمک کام ہوتا ہے، اور اس میں جب یونیورسٹی ڈیولپ ہوتی ہے نوکریاں بھی آئی جاتی ہیں. اس کے لیے جب میں گیا وہاں پر لوگوں سے ملا، کرہامہ لوگوں کے پاس گیا، گھر گھر گیا، یہ میٹر آف ریکارڈ ہے، میٹر آف فیکٹ ہے. میں ہی نہیں بلکہ میں اپنے جو میرے سینئر رفقا ہیں، سینئر کولیگس ہیں، ان کے ساتھ گیا. رمضان میں بھی گیا، ان کے ساتھ افطاری بھی کی. ان کو یہ ایکسپلین کرنے کی کوشش کی کہ یونیورسٹی کو بننے دیجیے، ہم اسٹیٹ سے بھی ریکویسٹ کر لیں گے، اور یہاں بھی جاب اپرچونٹیز کریٹ ہو جائیں گی. جاب اپرچونٹیز کے 2-3 طریقے ہوتے ہیں، جیسے ان کی بھی ایکسپیکٹیشنز ہیں جو ولیجرز ہیں. ایک تو آپ کا فیکلٹی میں ہوتا ہے جس کا باضابطہ پروسیس ہے، مطلب اس میں پروسیجر ہے، اور وہ پروسیجر ہم نے اڈاپٹ کیا. ان خدا کے مطلب فضل سے اس وقت ہماری کم از کم بہت سے فیکلٹی پہ گاندربل ڈسٹرکٹ کے لوگ ہیں، آپ بھی جانتے ہیں ان کو، وہ اس وقت کام کر رہے ہیں اور کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. اسی طرح منسٹرل سٹاف کا بھی اپنا کچھ پروسیس ہوتا ہے، اس میں بھی اچھے خاصا نمبر ہمارے گاندربل ڈسٹرکٹ سے ہیں. جہاں تک پھر ایک اور سیگمنٹ ہوتا ہے آؤٹ سورسنگ، جو ہم ایجنسی جو جیسے گارڈنر ہیں، جیسے چوکیدار ہیں، جیسے اٹینڈنٹ ہیں، اس میں تھوڑا سا ہم ریکویسٹ کرتے ہیں آؤٹ سورسنگ کہ بھائی یہ جو لوکل لوگوں کو پریفرنس دیجیے. جو میں ان سے وعدہ بند تھا، جو بھی یہاں پر ہم کوشش کریں گے جو پروسیس میں ہم ہیلپ کرنے کی کوشش کریں گے. جو لوکل اگر 19-20 کا فرق ہوگا تو ہم لوکل کو پریفرنس دیں گے. لوکل کو اس لیے پریفرنس دیں گے کہ ہی ول بی اویلیبل آل دا ٹائم، جب بھی 24 آورز، اور اس کو حق بھی بنتا ہے. لیکن لوگوں نے کوآپریٹ نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں، پہلے نوکری، اس کے بعد ہم آپ کو یہاں کچھ بنانے دیں گے. تو اس میں بھی وہ ٹائم نکلا اور انہوں نے بھی ریئلائز کیا. لیکن میں یہ بھی آپ سے وثوق سے عرض کرنا چاہوں گا، اس وقت جو بھی آؤٹ سورسز میں ہیں یا منسٹرل سٹاف میں ہیں یا فیکلٹی میں ہیں، تو اچھا خاصا ریپرزنٹیشن گاندربل ڈسٹرکٹ کی ہیں. ان لوگوں سے میری بات ہوئی. میں وہاں جو ڈیزگنیٹڈ لینڈ ہے، آپ سے ملنے سے پہلے میں وہاں گیا تھا، تو وہاں وہ لوگ آ گئے، ان سے میری بات ہوئی. ان کا یہی کہنا تھا کہ یہاں سٹرکچرز بنے، یہاں سینٹرل یونیورسٹی کے جو بلڈنگز ہے وہ قائم، اس کے بعد اگر ہمیں ساتھ ساتھ روزگار بھی ملے گا جو ہمیں اسٹیٹ گورنمنٹ نے وعدہ کیا تھا. تو انہوں نے یہ بھی مجھے بڑا یہ کیا کہ آپ وی سی صاحب کے پاس جا کے ہماری بات بھی اگر کریں گے تو ٹھیک رہے گا.
اس میں صابر صاحب جہاں تک میری انفارمیشن ہے مجھے مطلب یہ کہا گیا ہے کہ اسٹیٹ گورنمنٹ نے کچھ لوگوں کو جابز دیے ہیں، اس کا مجھے پورا یہ پتہ نہیں ہے، لیکن ہم نے بھی ان سے یہ عرض کیا تھا کہ ہم نے ان سے یہ کہا تھا کہ ہم کوشش کریں گے آپ لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے، چونکہ اس میں ایک مسئلہ ہو گیا کہ سب لوگ آ گئے، میرا بیٹا میری بیٹی، یہ اس میں یہ پھر لاہ عمل یہ ہوا کہ ایک ڈی سی صاحب ایک لسٹ کنسالیڈیٹ کریں گے، وہ لسٹ دیں گے لوگ، اور اکارڈنگلی لوگوں نے ایک لسٹ دے دیا. مجھے پتہ چلا کہ وہ 2-2.5 سب لوگوں سے نمبر زیادہ تھا. اور جب ہماری ڈی سی صاحب سے ملاقات ہوئی، اس وقت شاید ڈی سی صاحب تھے ہمارے شوکت صاحب کے بعد جو آئے تھے، سرمد حفیظ صاحب تھے، ان کے بعد بھی جو ڈی سی صاحب تھے، تو یہ فیصلہ ہوا کہ اسی میں ڈی سی صاحب ہمیں اس میں دیں گے بھائی ان آرڈر آف پریفرنس کس کس کا لینڈ زیادہ گیا ہے تو انہی کو لیں گے ہم. اب آخر پہ سینٹرل یونیورسٹی کی جو ڈیزگنیٹڈ لینڈ ہے اس پر کام شروع ہونے جا رہا ہے، انشاءاللہ ہونے جا رہا ہے. میں نے میٹر ٹیک اپ کیا ہے ود دا منسٹری. اب چونکہ منسٹری کا ڈفرینٹ اپروچ ہے تھرو آؤٹ انڈیا، اب ہمیں لون کے لیے اپلائی کرنا ہے. لون کے لیے اپلائی کرنا ہے ہیفا ہائر ایجوکیشن کا جو ہے انسٹیٹیوٹس ہے، ان کا الگ ایک سسٹم ہے. وہ انٹرسٹ جو ہیں وہ جو تھوڑا سا انڈائریکٹلی پیمنٹ کرتی ہیں گورنمنٹ ہی، لیکن تھرو ہیفا وہ ڈفرینٹ میکانزم ہے. تو ہیفا کو اپلائی لون کو اپلائی کرنے کے لیے ہیفا کو، تو اس کے لیے کچھ پیرامیٹرز ہیں، جیسے کہ ہم نے جو آرکیٹیکٹ نے ہمارا ماسٹر پلان بنایا تو اٹ مسٹ بی اپروڈ. لیکن جو اپروڈ ماسٹر پلان ہے جو میں نے آپ سے عرض کیا، بیکاز آف دی کوالٹی آف دا لینڈ وہ ایگزیکیوٹ کرنا بہت مشکل ہے. اب ہم نے کیا کیا ہے، ہم نے 1-2 بلڈنگس لے کے ان سے آرکیٹیکٹ سے کہا کہ وداؤٹ چینجنگ اوور آل سیٹنگ آف دی ماسٹر پلان، ان 2 بلڈنگس کو انسٹیڈ آف ہیونگ G+3 G+4 ہمیں G+1 ہی کا آپ ان کا دیجیے. وی آر ایٹ اٹ. انشاءاللہ کام شروع ہو گیا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پہلے نوگام جب ہم تھے تو ادھر نظر نہیں تھی، جب ہم ادھر آ گئے تو ادھر ہمیں ریکوائرمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے. اس وقت 6-7 ڈپارٹمنٹ وہاں پر ہیں، ان کی نیڈس دن بہ دن بڑھتی جاتی ہیں. جو ابھی آپ دیکھ رہے تھے اسی پر ہماری میٹنگ تھی. تو آگے آگے وہاں ہم چل رہے ہیں. شاید ہم اس سٹیج پر نہیں ہوتے اگر ہم نے یہاں ایک شیڈ سے اپنا کام شروع کیا ہوتا ان دا بگننگ. ہماری مشکلات جو ہیں بہت اتنی زیادہ کٹھن نہیں ہوتی ہے. یہ ہم سے غلطی ہوئی ہے کہ ہم نے رینٹڈ بلڈنگ سے شروع کیا ہے کام، اور رینٹڈ بلڈنگ سے جب ہم نے شروع کیا تو رینٹڈ بلڈنگ سے دن بہ دن بڑھتی گئی، اور ہمارا نام بھی ہو گیا سٹی میں کہ یہ اچھا خاصا رینٹ دیتے ہیں. تو لوگ نے اپروچ کیا کہ ہماری بلڈنگ، اور ہماری ریکوائرمنٹ بھی بڑھتی گئی، ڈپارٹمنٹ بڑھتے گئے. اور خدا کا شکر ہے فائنلی وی کیم اوور ہیئر، اور یہیں پر ہمارا کنواس جو ہے دن بہ دن بڑھتا جاتا ہے اور بڑھتا جائے گا انشاءاللہ. ایکیڈمک لحاظ سے ہماری پرفارمنس حوصلہ بخش ہے، لیکن تاہم مختلف علاقوں میں مختلف کلاسز چلانے سے دشواریاں ہو رہی ہے. ڈیزگنیٹڈ لینڈ پر کام ان قریب شروع ہوگا. یہ تھے ہمارے ساتھ سینٹرل یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر مہراج الدین، جو KMN نیوز چینل سے بات کر رہے تھے. آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ.